बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। महंगाई के ख़िलाफ़ मुल्क गीर एहतजाज की कॉल इमरान खान साहब ने दी थी। आज वो परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में एक जलसा कर रहे हैं और एक बड़ा पावर शो, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि जो इनके जितने भी जलसे आज से पहले हो चुके हैं इस्लामाबाद में, ये उनसे साइज़ में बहुत बड़ा जलसा होगा। इमरान खान साहब ने आज एक रैली को लीड किया है रावलपिंडी से, और आप जानते हैं कि जो बाई इलेक्शन होने जा रहा है 17 को, तो रावलपिंडी में भी एक हलका है जो बड़ा अहम है। और वहाँ पे हमने कुछ दिन कबल देखा कि जो साबिक डीजी थे ISI वो ज़हीरुल इस्लाम साहब वो वहाँ पे गए हैं, और उन्होंने PTI का जो कैंडिडेट है वो भी कर्नल साहब हैं, तो उन्होंने कर्नल शबीर साहब की हिमायत का ऐलान किया है। पिंडी के हवाले से ये हल्का बड़ा अहम है। खान साहब ने वहाँ से आज रैली की क़ियादत की है। हालात उनके कितने हक़ में हैं, क्योंकि जैसे ही कोर्ट से कोई ऐसे फ़ैसले आते हैं जो खान साहब के बयानिए को तक़वियत देते हैं, तो खान साहब के बयानिए में और उनके ये जो तहरीक है और रोड्स पे आना है, जो शोर है, उसमें जान पड़ जाती है। तो ऐसे लग रहा है कि खान साहब भी अगेन वो एनर्जेटिक वैसे ही नज़र आना शुरू हो गए हैं। उनको लग रहा है कि लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला, फिर सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से सालसी कराई गई और उसको PTI अपनी जीत भी करार दे रही है, तो खान साहब को दोबारा से वो होता है ना, इम्कानात रोशन नज़र आना शुरू हो गए हैं कि ही कैन कम बैक इनटू द पावर। और उस इम्कान को यकीन में बदलने के लिए बाई इलेक्शन बड़ा अहम है। दोनों तरफ से बहुत दावे हैं, और मरीम नवाज़ एक बहुत अच्छी क्राउड पुलर हैं। वो इस इलेक्शन की कैंपेन कर रही हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, और वो आज लाहौर की मुख्तलिफ जो हलके हैं वहाँ पे जाके पब्लिक गैदरिंग से खिताब करेंगी। आइंदा चंद दिनों तक वो ये जलसों से खिताब करती रहेंगी। लेकिन जो महंगाई है, जो इस वक्त एक थोड़ा सा लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन नज़र आ रहा है हुकूमती फ़ैसलों में, जो बार बार ऐसे लगता है कि ये रेत की दीवार की तरह कहीं फिसल ना जाए ये हुकूमत, और सारी जो गिर जाएंगी ऐसे सारी तहें इत्तेहादियों की। ये जो बार बार एक बबल ऐसे बना दिया जाता है ख़बरों की वजह से, कभी कहा जाता है MQM नाराज़ हो रही है, कभी कहा जा रहा है बलूचिस्तान वाले नाराज़ हो गए, तो ये बबल भी इमरान खान साहब की हिमायत कर रहा है। महंगाई के ऊपर कितना इफ़ेक्टिव नैरेटिव पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ लेड हुकूमत बना पाई है कि ये इमरान खान साहब के फ़ैसलों की वजह से हो रहा है, इस सवाल का जवाब मुश्किल है। लेकिन जब महंगाई से आवाम तंग है, जब लोड शेडिंग बढ़ रही है, और जब पेट्रोल की कीमतें 250 से ऊपर जा रही हैं, लोग कह रहे हैं ये 300 से ऊपर चली जाएंगी, डॉलर कहीं रुक नहीं रहा, तो ये सारे के सारे जो हालात हैं, इसमें इमरान खान साहब अगर एक मूवमेंट ले के निकलते हैं, तो पाकिस्तान के अवाम जिस तरह से हमेशा एक पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स के पीछे भागते हैं, तो ज़ाहिर है ये काफ़ी ज़्यादा खान साहब के हक़ में जाता है। लेकिन पंजाब में एक कमिटेड वोट बैंक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का। उनके अपने कैंडिडेट्स कुछ नाराज़ हैं, कुछ उसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। कुछ और भी रूमर्स हैं, कुछ ख़बरें हैं। जो बड़ा घर है जो कह रहे हैं हम न्यूट्रल हैं, बार बार उनकी तरफ भी इशारे अब दोबारा से होना शुरू हो गए। पिछले चंद दिनों से फिर लग रहा है कि कहीं मुलाकातें हो रही हैं, कहीं बातचीत हो रही है। तो इन ख़बरों में, इन अफवाहों में कितनी सदाकत है, ये भी अपने पैनलिस्ट से पूछेंगे। इत्तेहादी कब तक एक साथ रहेंगे, ये भी पूछेंगे। और महंगाई का ज़ोर अगर नहीं तोड़ पाएगी ये हुकूमत, और ख़ान साहब का बयानिया भी मजबूत होता जाएगा, तो ये तो वो कहते हैं दो धारी तलवार है, इसका मुकाबला ये हुकूमत कैसे करेगी। ये वो सवालात हैं जो हम अपने आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है, वहाँ पे वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब के जो इख्तियारात हैं वो 22 तारीख तक महदूद कर दिए गए हैं। तो रन ऑफ द इलेक्शन है, किसको कितनी नशिस्तें मिल जाएँ। नून लीग वाले अगर 9 से 10 सीटें जीत जाते हैं तो दे आर सेफ़, चाहे वो 5 जो रिज़र्व सीटें हैं उसका मामला तय हो जाता है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने उसके हवाले से जो फ़ैसला था वो अब इलेक्शन कमीशन को मिल गया है। देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो आइनी मामलात पे एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड पोजीशन लेता रहा है, इस वक्त इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ वो क्या करता है। और हम ये भी सुन रहे हैं, कल हमें नून लीग के लीडर्स बता रहे थे कि वो इसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, इसको चैलेंज करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले को। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं जिनसे आपका तारुफ़ करवा देते हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद रिंद साहब, सीनियर सहाफ़ी तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया रिंद साहब। हमें ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर में राजा आमिर अब्बास साहब, जो कि सीनियर कानूनदान हैं, साबिक जो नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल भी रहे हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं अखुंज़ादा चट्टान साहब, जो कि रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। चट्टान साहब, सबसे पहले आपकी तरफ ही आती हूँ।
اگر مہنگائی نہیں کم ہوگی، اگر آپ لوگوں کو یہ باور کرانے میں ناکام رہیں گے کہ یہ مہنگائی پچھلی حکومت کے فیصلوں کی وجہ سے ہے، کیونکہ یہ تو ایک رواج ہے، ہر حکومت یہی کہتی ہے، اس میں کچھ نیا نہیں ہوگا، اور خان صاحب جو ہیں ان کو عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے اور وہ بڑے خوش ہیں، یہ ایسے ہی چلتا رہے گا تو آپ کیسے سروائیو کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے تنزیلہ، ہم نے دعوت نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم بہت بڑے بڑے کارنامے کر لیں گے. 2 مہینے میں نہ آپ کسی ملک کے اقتصاد کو تباہ کر سکتے ہیں، 2 مہینے میں نہ آپ کسی ملک کے اقتصاد کو ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن ہم جس کام کے لیے آئے ہیں، ہم مختلف پارٹیوں کے لوگ ہیں، ہم ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑتے ہیں. ابھی حالیہ میں کراچی میں بلدیاتی الیکشن ہو رہا تھا، جو یہاں پہ ہماری اتحادی ہیں وہاں پہ ہمارے خلاف الیکشن لڑ رہے تھے. ایون لڑکانہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی ہمارے خلاف الیکشن لڑ رہے تھے. ہم نے اپنے سارے اختلافات بلا کے ایک ٹیبل پہ بیٹھ گئے صرف 3 چیزوں کے لیے. باقی ہمارے اختلافات، ہمارے گلے، ہمارے شکوے، وہ سب کچھ اپنی جگہ پہ ہوں گے، لیکن 3 چیزوں پہ ہم متفق ہیں. فرسٹ آف آل، ریاست کو بچانا ہے. نمبر 2، اس ملک کو ایک اس طرح کا ادارہ دینا ہے، یہ سلسلہ ختم کرنا ہے کہ انتقام ہو رہا ہے. ایک اس طرح کا ادارہ بنانا ہے جو کسی کے خلاف ایکشن لے لی تو کوئی یہ نہ کہے کہ یہ احتساب کی جگہ انتقام ہو رہا ہے. 2، تیسرا یہ کہ آئندہ جو الیکشن ہے پاکستان کے عوام کو ایک صاف اور شفاف یہ الیکشن یقینی بنانا، اور جو بھی حکمران بنے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، یا کسی اور جماعت ہو، پاکستان کے عوام جس کو مینڈیٹ دیتے ہیں ان کو اس ملک میں حکومت ملے. تو انشاءاللہ تعالی عوام تھوڑا صبر کرے. یعنی 4 سال اس نالائق نااہل حکمرانوں کو برداشت کیا ہے، ہمیں صرف 6 مہینے کا ٹائم دے دے. 6 مہینے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ حالات بہتر ہو جائیں گے، انڈیکیٹر آ جائیں گے. پاکستان کے عوام کو، بچے کو، پڑھے لکھے کو، صحافی کو، وکیل کو، ان پڑھ کو، کاشتکار کو، ہر ایک کو نظر آ جائے گا کہ آپ ریاست پاکستان پیچھے کے بجائے آگے جا رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں ریاست کو بچانا ہے. ایک مجھے اس میں ایڈ کرنے دیجئے سوال. ریاست کو بچانے کے اوپر جو ایک نیریٹو ہمیشہ ایک کاؤنٹر نیریٹو ہے، اور آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا ایک ظالم قسم کی ایک چیز اب آ گئی آپ لوگوں کی زندگی میں اور ہماری زندگی میں، تو وہاں پہ یہ لگ رہا ہے کہ شاید کسی ایک شخص کو بچانے کے لیے سارا سلسلہ ہوا تھا. تو وہ آپ کیسے اس کا مقابلہ کریں گے، اس بیانیے کو کیسے ثابت کریں گے کہ یہ جمہوریت کے لیے تھا اور یہ کسی ایک فرد کے لیے نہیں تھا؟ دیکھیں جی، آپ سوشل میڈیا پہ کوئی کچھ بھی دے سکتے ہیں، لیکن پاکستان کے عوام کوئی اندھے تو نہیں ہے، پاکستان کے عوام کوئی بیوقوف تو نہیں ہے. پاکستان کے عوام نے تو دیکھ لیا کہ 4 سال اپوزیشن ممبران کے بے رحمانہ احتساب ہو گیا، پنکی نکالے گئی، ایسیوں کو بند کر دیا، خواتین کو گرفتار کر دیا، مردوں کو گرفتار کر دیا، ہاسپٹل میں گرفتار کر دیا، عید کی دن گرفتار کر دیا. ابھی تک کسی ایک فرد پہ کچھ ثابت نہیں ہوا. ہمارے جو انتقام کے شکار لوگ تھے وہ تو سارے جیلوں سے ضمانت رہا ہو گئے. عدالتوں نے جو ورڈکٹ دیے فیصلوں میں وہ سارے پاکستانیوں کو پتہ ہے. میں آپ سے اتحادیوں کے پاؤں کتنے مضبوط جمے میں چٹان صاحب میں آپ سے وہ بھی پوچھوں گی، لیکن ذرا دوسرے مہمانوں کو گفتگو میں شامل کر لوں. راجہ صاحب، بار بار لگتا ہے ریت کی دیوار ہے اتحادیوں کی حکومت، بار بار ایسی خبریں آتی ہیں اور خبروں کی وجہ سے ظاہر ہے سارا سلسلہ چل پڑتا ہے. بعد میں بے شک تصدیق آئے، بعد میں اس کو کہا جائے کہ یہ ڈینائل ہے، ایسا نہیں ہے. لیکن اس کمزوری کی صورتحال میں عمران خان صاحب کی جو تحریک ہے مہنگائی کے خلاف، اور مہنگائی تو ہے، حقیقت ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، ریت کی دیوار کی تو کوئی اس میں شک نہیں ہے. آپ نے حالیہ دیکھا ہوگا کہ باپ کے اراکین کی پارلیمنٹ میں جو خطاب ہوا، اس کے بعد جس انداز میں این کیو ایم تھریٹن کر رہی ہے حکومت کو. اور یہ ریت کی دیوار اس لیے ایک چیز ہے کہ یہ ریت کی دیوار ایک ان نیچرل الائنس کی وجہ سے بنی ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ابھی الیکشنز کا آگے دور آ رہا ہے، ان میں کوئی قدر مشترک نہیں ہے، بلکہ 180 ڈگری سے ایک دوسرے کے یہ بالکل خلاف رہے ساری زندگی. ان کے پولیٹکس کا محور ہی نواز شریف کا زرداری کے خلاف اور زرداری صاحب کا
नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ है। लेकिन ये जो अकट हुआ पाकिस्तान बचाने के लिए, जैसे इन्होंने कहा कि नहीं, बात हो रही थी, हमने पीडीएम को देखा था कि महंगाई की बात की थी कि जनाब हम तो महंगाई को काउंटर करने के लिए और गुड गवर्नेंस की बात करते हुए इस गवर्नमेंट को रिमूव करेंगे, और अल्टीमेटली चलें जी कि वो जो गवर्नमेंट रिमूव हुई, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, उसमें मैं नहीं जाता कि वो किस अंदाज़ में आया और उसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे। पाकिस्तान को अगर बचाना था तो जो इस मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, क्या उसको अपने पार्लियामेंट से बाहर वो भेज दिया गया? वो तो पार्लियामेंट में है ही नहीं। और इस मुल्क की जो सबसे बड़ी जमात थी उसने फिर एक नैरेटिव दिया कि पाकिस्तान के साथ साथ पाकिस्तान की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी को भी बचाना है, क्योंकि वो जिस व्यू पॉइंट को लेके चले, और वो व्यू पॉइंट वही था कि जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने एंडोर्समेंट की थी एलानिया की, कि एक ब्लेंटेड इंटरवेंशन हुई है इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में। लेकिन आज तो वो डोनाल्ड लू, जिनको वो कह रहे थे हट जाएं, आज उनसे उन्होंने राब्ते बहाल किए हैं मुबैना तौर पर, जो उनके ओवरसीज़ के प्रेसिडेंट हैं। तो इस पे आप क्या कहते हैं? और फिर कल आपने देखा जो सदर हैं वो उन्होंने असनाद बड़ी मोहब्बत से वसूल की हैं नए एम्बेसडर की। तो ये कौन सी लव हेट स्टोरी है राजा साहब? देखिए, आप डिप्लोमेटिक जो अपने ताल्लुकात हैं उसको इस अंदाज़ में मेंटेन रखते हैं कि यू कैन नॉट से कि हम उनके डिप्लोमेट को यहाँ पे वेलकम नहीं करेंगे। आपने एक एजिटेशन की, और वो एजिटेशन कोई इमरान खान की नहीं थी। इस मुल्क की जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें एक इमरान खान या उसकी पार्टी नहीं बैठी थी, वो तमाम अरकान ने की। और वो आपने जो डिमार्श दिया था यूएस एम्बेसी को, वो डिमार्श किसी वजह से ही दिया गया था। बट अगर एनी हाउ उन तमाम चीज़ों को हम साइड पे रख देते हैं, ये जो मौजूदा हुकूमत आ गई है तो इसने तो महंगाई को ख़त्म करना था। और वो कह रहे 6 महीने दें, 6 महीने दे के देखा जाए, या खान साहब 6 महीने देने में अगर 300 रुपये का पेट्रोल लीटर हो जाता है, जो ऑलमोस्ट वहाँ उस वर्ष पे आ रहा है, और उसके बाद डॉलर अगर वहाँ पे चला अच्छा, मैं आपसे बाई इलेक्शन का भी पूछूंगी कि कितना चांस आपको पीटीआई का लग रहा है। लेकिन रिन साहब के पास क्योंकि बड़ी खबरें होती है। रिन साहब, एक तो जो रूमर चल रही है वो ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो पीपल्स पार्टी से राब्ते बहाल कर रहे हैं और वो मिल के शायद शामिल होना चाहते हैं। मैंने काफ़ी महीने पहले ये खबर दी थी कि उनकी कोशिश है, लेकिन मैंने पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर से पूछा था, उन्होंने कहा हमने चेयरमैन को ये एक बंदे के बारे में बताया है कि इनको आपने नहीं लेना। अभी चट्टान साहब से भी पूछेंगे, लेकिन है इसमें कुछ सदाकत कि वो चाह रहे हैं पार्टी छोड़ना? देखें, स्पेसिफिकली तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये कह सकता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से लोग मुख्तलिफ सियासी जमातों से राब्ते में। इस वक्त जो राजा साहब बात कर रहे थे, उन्होंने जो एम्बेसडर की बात की कि उनसे वो एक सिफारती ताल्लुक़ है, एम्बेसडर की हद तक वो बात ठीक है। लेकिन डोनाल्ड लू से जो राब्ता है, डोनाल्ड लू वो फरीक है, वो पंचिंग बैग है जिसको रख के आपने सारा एक नैरेटिव बिल्ड किया है। तो उससे जो राब्ता हुआ है, अब उससे आप किस तरीके से पीछे हटेंगे। दूसरा, जैसे राजा साहब ने ये एक बात की कि इकट्ठ हुआ है एक बड़ी पार्टी के ख़िलाफ़ दो पार्टियों का। देखें, इन दोनों पार्टियों ने, अगर हम थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जब बनी थी उस वक्त भी इन दोनों जमातों ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था। ये कोई नई बात नहीं है, लाजमी सी बात है। वो दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनकी ख्वाहिश होती है कि गेम ऑफ जो थ्रोन्स है वो उनके दरमियान रहे, कोई तीसरा फरीक ना आए, और ये कोशिश हर पॉलिटिकल पार्टी कर सकती है। लेकिन अब तीसरा फरीक बन चुका है, एस्टैब्लिश हो चुका है। लेकिन एक चीज़ जो मुझे एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स लगती है कि खान साहब ने 126 दिन के धरने से भी कुछ नहीं सीखा, खान साहब ने 3.5 साल की हुकूमत से भी कुछ नहीं सीखा। देखें तंजीला, इस वक्त अगर खान साहब नेशनल असेंबली में मौजूद होते तो आज रिजल्ट्स कुछ और होते। बजट की मंजूरी के वक्त आपने जैसे कहा कि इत्तेहादी नाराज़ हो रहे थे, जो नाराज़ इत्तेहादी थे मैंने उनसे बात की, उनका ये मौक़िफ़ था कि जी अगर हम वोट नहीं भी देते बजट फिर भी मंजूर हो जाएगा, क्योंकि उन्हें सादा अक्सरियत चाहिए थी। तो उन्होंने ठीक है अपने तहफ़्फ़ुज़ात रख के अपनी जो बार्गेनिंग बजट के लिए करनी थी कर ली, लेकिन वो ये जानते थे कि अगर वोट नहीं देते तब भी बजट ने मंजूर होना है। तो उनके पास अल्टीमेटली सबको लग रहा है इलेक्शन ईयर है, एवरीवन विल गो फॉर बार्गेन। लेकिन ये जो बलूचिस्तान वालों की सिचुएशन है, जरा वो भी बता दें कि उनके हवाले से बार बार खबरें आती हैं कि दे आर नॉट हैप्पी और वो सोच रहे हैं ऑप्शंस है, ऐसी कोई सदाकत इसमें? मुझे ऐसा ऑप्शन नज़र नहीं आता कि फौरी तौर पे बलूचिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ इस वक्त मौजूदा हुकूमत के ताद में कोई उन्हें फौरी तौर पे छोड़ने जा रही है। मुझे ऐसे आसार चट्टान साहब, एक तो ये जो शाह महमूद कुरैशी वाली खबर चल रही है, कुछ इसके हवाले से बताइए। दूसरा, कितने होपफुल हैं आप लोग, क्योंकि ज़ाहिर है सारे मिल के ही इस बाई इलेक्शन में उतरेंगे और ये बाई इलेक्शन एक तरफ इमरान खान साहब के सियासी मुस्तकबिल का नक्शा खींचेगा, दूसरी तरफ जितने स्टेक्स आप लोगों ने लगा दिए इस इत्तेहादी हुकूमत में वो सबसे ज़्यादा हाई हैं।
تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیفائن کرے گا کہ آپ لوگ سروائیو کریں گے، پاور میں رہیں گے نہیں رہیں گے، کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے جی، جہاں تک شاہ محمود قریشی صاحب کا تعلق ہے تو یہ پاور پالیٹکس ہے، اور پاور پالیٹکس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور پاور پالیٹکس میں کوئی کسی کے لیے دروازے بند نہیں کر سکتے ہیں. تو میرے علم میں نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کوئی رابطہ کیا ہے یا وہ پارٹی کے ساتھ کوئی رابطے میں ہے کہ نہیں ہے، یہ میرے علم میں نہیں ہے. لیکن ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے میں کہہ رہا ہوں کہ پاور پالیٹکس میں اور الیکٹیبل پالیٹکس میں یہ چیزیں ہوتے رہتے ہیں. لوگ لیکن انہوں نے بڑے ذاتی، ان کا اور بلاول صاحب کا ایک ذاتی سمجھ لیجئے کہ چپکلش نظر آئی ایوان کے اندر، تو اس کے باوجود آپ کو لگتا ہے پیپلز پارٹی کا دل اتنا بڑا ہے کہ ایسے لوگوں کو قبول کر لیں گے اگر ہوتا ہے دیز بگ اف؟ دیکھیے جی، اس سے پہلے ہمارے ساتھ لوگوں نے بہت زیادتی کی ہے، ہماری زبانیں کاٹے ہیں، ہماری شہادتی کی ہیں، لیکن اس ملک کے مفاد کے لیے ہم کسی کے ساتھ بھی بیٹھنے کو تیار ہے، کیونکہ یہ سیاست ہے. اگر آپ کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر یہ سیاست نہیں ہے. اچھا، سیاست جلدی کا سے نام بائی الیکشن کا بتائیے، کیا لگ رہا ہے آپ کو، کتنی سیٹیں؟ میں آپ کو بتاؤں جی، چاہے عمران خان صاحب قلعہ بازی مارے، چاہے وہ الٹا لٹکے، چاہے وہ کچھ بھی کرے، ان کے اقتدار میں ایک راستہ ہے، اور اس راستے کے لیے ان کا پورا جدوجہد اس راستے سے ہے. نہ وہ عوام کے ذریعے دوبارہ اقتدار میں آ سکتے ہیں، نہ عدالتوں کے ذریعے آ سکتے ہیں. ان کا واحد راستہ یہی ہے کہ فوج سے جو بار بار اسٹیبلشمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نیوٹرل کیوں ہو گئے، وہی ایک راستہ ہے کہ وہ لوگ دوبارہ آ کے اس کو گود میں اٹھائے، اس کو 2018 کی طرح اس کو دوبارہ اقتدار میں لائے. لیکن آپ 2018 کی طرح بھی نہیں لا سکتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ پہلے تو یہ ایکسپوز نہیں ہوا تھا، پھر تو یہ کہتے تھے 2 ارب اس کے منہ پہ ماریں گے، 2 اس کے منہ پہ ماریں گے، لوگ مانتے تھے. پہلے تو یہ کہتا تھا کہ 15 ارب اب ان کے اوپر پرفارمنس کا بیگیج ہے. مجھے بات مکمل کرنے دی، میں نے بریک کی طرف جانا دی کہ ہم 15 ارب وہ رکیں گے، ہم قرضے نہیں لیں گے، ہم گھر دیں گے، ہم نوکریاں دیں گے. اب تو یہ ایکسپوز ہو چکا ہے. اب اگر وہ لوگ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہو جائے تو اس کو لانا یہی ہوگا کہ ٹینکی نکال کے اور بندوقی نکال کے اور سارے اپوزیشن کو لے جا کے ان کے کینڈیڈیٹس کو بھی جیل میں ڈالے تو پھر اس کو لا سکے گا. باقی جو عمران نیازی کا ہمیشہ کی طرح جو بیساکھیوں پہ کھڑے ہوئے لوگ بیساکھیوں آپ اپنا پوائنٹ مکمل کیجئے گا. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے چٹان صاحب، میں ذرا ایک بریک لے لوں. ٹھیک ہے، میں بریک سے ذرا واپس آتی ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ پرفارمنس کا بیگیج ہے جو آدھے سے زیادہ آپ لوگوں نے اپنے سر پہ اٹھا لی ہے اب، کیونکہ اب تو جو بھی برا بھلا کہا جا رہا ہے وہ آپ کو کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. راجہ صاحب سے میں نے پوچھنا ہے کتنے چانسز ان کو لگ رہے ہیں، بٹ سٹے ود اس. بریک کے بعد جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ صاحب، جو 2 چیزوں پہ مجھے آپ کا کامنٹ چاہیے. ایک تو میں نے کل بھی یہ بات کی اور آج ہم دیکھ رہے تھے کہ رضا ربانی صاحب نے بھی کہا کہ سیاسی پورا جو ادارہ ہے سیاسی جماعتوں کا، اس کی ناکامی ہے کہ آپ اپنے جھگڑے عدالتوں میں لے کے جاتے ہیں. دوسرا پھر اب جو بائی الیکشن کے اوپر فوکس ہے، آپ بتائیے پی ٹی آئی کے لیے کتنے امکانات ہیں کہ وہ گیم ساری کی ساری اپنے حق میں لے آئیں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ واقعی رضا ربانی نے بات کافی حد تک درست کی کہ پارلیمنٹیرینز کا جو کام ہے وہ اس کو چھوڑ کے اور خود ہمیشہ سے کہتے رہے کہ جی جو پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز ہیں ان کو کوئی اور ادارہ ریگولیٹ نہیں کر سکتا، انڈیپینڈنٹ پروسیڈنگز ہیں اور اس میں کسی قسم کی انٹرفیرنس نہ کوئی عدالت کر سکتی ہے نہ کہیں سے. لیکن انفارچونیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تمام کا تمام جب چیزیں ان کے ڈسپیوٹ ہوتے ہیں تو دے رش ٹو دا سپریم کورٹ، اور سپریم کورٹ سے اگر فیصلہ تو کسی ایک پارٹی کی مرضی کا ہو تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، نہ ہو تو پھر سپریم کورٹ کے خلاف ہوتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی پارلیمنٹ میں پارلیمنٹیرینز کا کام کیا ہے؟ پارلیمنٹیرینز کا ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی جو موجودہ پارلیمنٹ ہے انہوں نے بڑا
جو کام کرنا تھا وہ بڑی خوش اسلوبی سے کر لیا. نیب آرڈیننس کو ختم کرنا تھا, اس کے پر کاٹنے تھے, اس کو ایک ٹوتھ لیس ٹائگر بنانا تھا, انہوں نے بڑے آرام سے کر دیا. الیکٹورل لاز میں انہوں نے ای وی ایمز کو ختم کرنا تھا. لیکن نیب نے تو کوئی کارنامہ بھی سر انجام نہیں دیا. خان صاحب خود بھی کہتے تھے کہ وہ رزلٹس نہیں ملے مجھے جو ملنے چاہیے تھے. جی, خان صاحب کی بات نہیں ہو رہی, بات ہو رہی ہے کہ اس ملک کا جو ادارہ ہے نیب, کیا اس کو اگر وہ پرفارم نہیں کر رہا تو اس میں اس کی ری سٹرکچرنگ ہو سکتی ہے, افراد کا قصور ہو سکتا ہے, لیکن قوانین جو ان سے ہیں ان کا قصور تو نہیں ہے. قوانین کو ہی اگر آپ جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں اور اگر قوانین ہی آپ ٹیلرڈ میڈ لگا دیں کہ جناب اس کو اس انداز میں قانون میں امینڈمنٹ کرے تو فلانے پولیٹیشین کو فائدہ ہوگا, اس کے سیکشن فلانے میں امینڈمنٹ کر لے تو فلانے کو فائدہ ہو جائے گا, اگر باہر سے ایویڈنس نہیں منگانے تو یہ امینڈمنٹ کر دے تو ادھر فائدہ ہو جائے گا. تو دس از آل کہ جو اب سپریم کورٹ میں چیلنج ہوئی ہے اس کے آرڈیننس کو, تو پارلیمنٹ سے تو ہم توقع نہیں کر سکتے کہ جناب. جلدی سے مجھے بتائیے بائی الیکشنز میں کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, بائی الیکشنز میں اگر ہم تھوڑا سا پچھلے 2-4 مہینے کو دیکھ لیں تو عمران خان صاحب نے کوئی 30-32 بہت بڑے ہیوج جلسے کیے ہیں, اور وہ جلسے اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ عوام جون سی ہے جب سے ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا ہے, ان جلسوں سے ہمیں نظر آیا کہ عوام کی ایک بہت بڑی تعداد پارٹیسپیٹ کر رہی ہے, اور وہ تعداد اس لیے پارٹیسپیٹ کر رہی ہے کہ غالباً ان کو یہ جو عمران خان کا نکالنا تھا جس انداز میں اور جس کنسپیریسی کے تحت نکالا گیا وہ پاکستانی عوام کو پسند نہیں آیا, اور یہ وہ فیکٹر ہے کہ جو اس الیکشن میں کام آئے گا. اور آج شاید سے کیا آئے گا, جو سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ ضابطہ اخلاق کے اوپر مکمل عمل درآمد ہو, پھر 22 جولائی تک صرف انہوں نے محدود کر دیا اختیارات کو وزیر اعلیٰ کو, تو کتنا آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں خان صاحب کے حق میں جا رہی ہیں؟ دیکھیں, بظاہر تو خان صاحب یا ان کے جو پارٹی لیڈرز ہیں وہ کل سپریم کورٹ کے سامنے کافی خوش نظر آئے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ آئیڈیل ان کے لیے یا ون ون سچویشن ہے, کیونکہ جن 20 نشستوں پر الیکشن ہونا ہے اس وقت وہاں پنجاب میں آپ کچھ بھی کہہ لیں, مرکز میں شہباز شریف کی گورنمنٹ ہے اور پنجاب میں پی ایم ایل این حمزہ شہباز ابھی وزیر اعلیٰ ہیں, چاہے ہم انہیں جو بھی نام دیں. ووٹر اور سپورٹر ان علاقوں کا وہ خان صاحب کے ساتھ کتنا ہے اور خان صاحب ان کے لیے کتنا سوچتے ہیں. اگر خان صاحب کل جا کے 17 جولائی تک لاہور کیمپ کرتے ہیں, 20 حلقوں میں انٹرسٹ لیتے ہیں, تو ممکن ہے کہ خان صاحب ٹیبل ٹرن کر سکیں. اور اگر ٹیبل ٹرن کرتے ہیں تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ ان 20 نشستوں پہ اگر خان صاحب کو کامیابی ملتی ہے تو پنجاب کی گورنمنٹ انہیں مل سکتی ہے, اور اگر پنجاب کی گورنمنٹ ملتی ہے تو وہ جو قبل از وقت انتخابات یا جلد انتخابات کی بات کرتے ہیں تو اس کی طرف پی ایم ایل این کا انٹرسٹ بڑھ سکتا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے خان صاحب پہ کہ وہ اس چانس کو کس طرح اویل کرتے ہیں, اور کوئی چانس مجھے نظر نہیں آتا جو خان صاحب کے مطالبے کو پورا کرنے کے لیے انہیں مل سکتا ہے. دوسرا اس میں ایشو ہے اخونزادہ صاحب, وہ ہے دھاندلی, اور پہلے ہی سے اس کے بارے میں شور ہو رہا ہے اور سپریم کورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ یہ دھاندلی کریں گے اور یہ بادشاہ بن جاتے ہیں. پرویز الہی صاحب نے کہا کہ حمزہ شہباز یا نون لیگ جب حکومت میں آتی ہے تو یہ بادشاہوں والا سلوک شروع کر دیتے ہیں. تو کیسے انشور کیا جائے گا اور کتنی امید ہے آپ کو کہ جو بھی نتائج آئیں گے خان صاحب وہ مان جائیں گے, ان کیس اگر وہ نہیں جیتتے تو وہ کیا کریں گے؟ دیکھیے جی, وہ تو اس کا مرضی ہے, جو کرنا چاہے کرے. کرنا تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ پارلیمان کے اندر آئے اور پارلیمان کے اندر اپنا جنگ لڑے. اور ہم نے ہمیشہ عمران کے لیے بھی یہ دعوت دے رہے ہیں, پہلے بھی جو یہ لوگ گئے تھے تو ہم نے پارلیمان میں لائے تھے, آج بھی ہمارا کوشش یہی ہے کہ آپ پارلیمان کے اندر آ کے اپنا جنگ لڑے. لیکن اس کا مرضی ہے کہ وہ مانے یا نہیں مانے. لیکن جب دھاندلی ہو جاتی ہے تو لوگوں کو نظر آ جاتی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے. 2018 میں دھاندلی ہوئی, کوئی چھپانے کی بہت کوشش کی گئی, چھپ نہیں سکے. ڈسکا میں دھاندلی ہو گئی, اب اس کا رپورٹ آ چکا ہے, سب لوگوں کے سامنے ہے کہ ہاں دھاندلی ہوئی. کشمیر میں دھاندلی ہوئی تھی, گلگت بلتستان میں دھاندلی ہوئی تھی. تو اگر دھاندلی ہو جاتی ہے تو حکومت اس کو چھپانا بھی چاہیے, تو چھپانے سے وہ چھپے گا نہیں. اگر دھاندلی نہیں ہوئی تو عمران خان لاکھ کہے کہ دھاندلی ہوئی ہے, ہر ایک کو نظر آئے گا کہ کوئی دھاندلی نہیں ہوئی, اس کوئی مینجمنٹ نہیں ہوا. تو یہ راجہ صاحب ایک بات کرتے ہیں کہ بڑے بڑے جلسے ہو گئے, چونکہ راجہ صاحب کا تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. یہ اور بات ہے کہ آپ لوگوں نے ماہر قانون اس کے ساتھ لکھا ہے, لیکن راجہ صاحب ایک ریناؤنڈ ہی از اے لیڈنگ لائر, تو ظاہر ہے وہ ہم کوئی ان کو ایز پولیٹیکل ایفیلیشن تو نہیں بلاتے. چلو آپ کہتی ہے تو مان لیتا ہوں. نہیں آپ مت مانیں, آپ اپنی منوا لیں.
मान लिया जी, मान लिया आप तज्जिया कार है, एक न्यूट्रल आदमी है, लेकिन उन्होंने सिर्फ पीटीआई के जलसे देखे, उन्होंने वो जलसे नहीं देखे जो चेयरमैन बिलावल साहब ने की, उन्होंने ये जलसे नहीं देखे जो मरियम नवाज की जो जलसे हो गए थे। जलसे सबके बड़े हो जाते हैं। मैं आपको किसी तरीके से आप कहे, मैं आपको लिख के देता हूं कि जब तक एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को कामयाब नहीं करे वो एक हल्का नहीं जीत सकता है। ज़िमनी इलेक्शनों में ये मुराद भी इससे ये मुराद भी ली जाए अखुंजाद के वो आपके साथ जब तक एस्टेब्लिशमेंट तो आप लोग मजबूत हैं, ये भी मुराद ली जा सकती है ना फिर इससे, तो फिर वो न्यूट्रल तो ना हुए। हमने तंजीला, आप एक सीनियर जर्नलिस्ट है और बहुत माहिर जर्नलिस्ट है और पाकिस्तान का सियासत आपने बहुत करीब से देखा है। आपको पता है कि हमारा हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट से यही मुतालबा रहा है कि खुदारा, बल्कि सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से नहीं तमाम इदारों से भी, अदलिया से भी हमारा सिर्फ यही मुतालबा है कि ये जो आइन हमने बनाया है, जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है रियासत और अवाम के दरमियान, इसमें हर इदारे के इख्तियारात का तयन है, इसमें हर इदारे का काम का तयन है। मैं जरा राजा साहब से पूछ लूं, चटान साहब कह रहे हैं कि सबके जलसे बड़े हो जाते हैं, कितने कर रहे हैं, ठीक है, तो आप देख ले कि ठीक है, उसका असर भी नजर आ जाएगा। ट्रांसलेट होंगे बड़े जलसे खान साहब के वोट बैंक के लिए, क्योंकि जितनी पीटीआई अंदर से टूट फूट का शिकार रही है, जैसे देखिए बिल्कुल बात है कि जलसे हो जाते हैं। जलसे आपके इल्म में होगा कि हमने आप ही के मीडिया पे देखा कि जी लोगों ने आके कहा जी हमें तो इतने पैसे दे दिए गए थे और जलसे पे जाना था। आप ही के मीडिया पे हमने देखा कि जी सरकारी पटवारियां और उनको बुलाया जाता था। आप ही के मीडिया पे हमने देखा कि जब मियाँ साहब आए और उनकी बेटी आई वहाँ से, तो जलसे या वो शहबाज शरीफ साहब एयरपोर्ट तक नहीं जा सके। बात ये नहीं है, बात ये है कि पब्लिक की जो पार्टिसिपेशन है, अगर इमरान खान के जलसे बड़े हो रहे हैं तो हमें भुट्टो साहब के भी जलसे याद हैं, वो इसी तरीके से बड़े होते थे। और अगर हम उनको भी कहें जी कोई बड़ी बात नहीं थी, वो भी उन्होंने कर लिए जैसे मरियम करती है। यार राजा साहब खुदा का खौफ करो, तुम किसका मिसाल किसको दे रहे हैं? अच्छा ठीक है, आपने मिसाल अच्छा ब्रेक जी, तो अगर मरियम का जलसा बड़ा हो सकता है तो फिर इक़्तिदार पिछड़ गया। ये तो दो प्रिजनर विंस आ गए और उन्होंने अपने लोगों को छोड़ के हेलीकॉप्टर में बैठ के अनंत पनन पे निकाला पहुंच गया। अब इस बंदे को शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ मिला रहे हैं। मैं इस बंदे की बात किसी की नहीं कर रहा, मैं जलसों की बात कर रहा हूं। जलसों की बात हो रही है जी, ठीक है, एक जरा ब्रेक ले जी, कोई मिसाल बंदा देते हैं अच्छा तो कोई ठीक है, चटान साहब आपका पॉइंट भी आ गया, राजा साहब के पॉइंट से कंटिन्यू करेंगे जी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, अब आगे का मंजरनामा क्या ये बाय इलेक्शन तय करेगा या जो मफाहमत की और एक ग्रैंड डायलॉग की और इकोनॉमिक जो चार्टर की बात हो रही है उसके ऊपर भी कोई पेशरफ्त हम देखेंगे आइंदा आने वाले दिनों में। स्टे विद अस। जी प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आगे का जो हमें अब फ्यूचर पाकिस्तान का सियासी तौर पे नज़र आता है, रिन साहब पहले आप बताइए क्या होगा? बाय इलेक्शन कितनी डिफाइनिंग आपको लगता है कि एक चीज़ है कि मामलात कहीं बेहतरी की तरफ जाएंगे? देखिए बाय इलेक्शन मुझे नहीं लगता कि मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे, क्योंकि अगर खान साहब के हक़ में रिजल्ट्स नहीं आए, खान साहब एजिटेशन और बढ़ाएंगे। और मेरा ख्याल है कि खान साहब को इस वक्त भी, अब भी जैसे चटान थोड़ी देर पहले कह रहे थे, वो अब भी चाहते हैं कि वो कौमी असम्बली में वापस आएँ। खान साहब जब तक कौमी असम्बली में वापस नहीं आते, ना तो आप किसी ग्रैंड नेशनल डायलॉग की तरफ जा सकते हैं, ना चार्टर ऑफ इकॉनमी की तरफ जा सकते हैं। और ये वो चीज़ें हैं जिनकी इस वक्त सियासत से ज़्यादा रियासत को ज़रूरत है। पाकिस्तान होगा तो सियासत होगी, रियासत होगी तो सियासत होगी। तो इसलिए खान साहब को चाहिए कि जहां उन्होंने बहुत से यू टर्न्स लिए हैं, अगर कोई मेडिएशन करने को तैयार हो तो खान साहब को ज़रूर कंसीडर करना चाहिए पार्लियामेंट में वापस आना। ठीक है जी, चटान साहब आपको क्या लगता है, क्या मुस्तकबिल है? और MQM के साथ आपके मामलात बार बार लड़खड़ाने लगते हैं, उसकी क्या वजह है? चटान साहब आपका माइक शायद म्यूट पे है। मैं तंजीला ये कह रहा
था कि बहुत सारी चीज़ों में हमारे इख्तिलाफात है और हमारे आइंदा भी इख्तिलाफात रहेंगे, लेकिन 3 चीज़ों के लिए जो हम इकट्ठे हुई हैं कि मुल्क को बचाएंगे, रियासत को बचाएंगे, एक आज़ाद नेब का इदारा बनाएंगे। राजा साहब ने तो कहा, नहीं, लेकिन अगर अगर आप हुकूमत में रहते नहीं हैं, इतने हाई स्टेक्स के साथ इस तरह से अदम एतमाद करा के आप आए हैं और आप इत्तेहादियों से नाराजगी की वजह से आपकी हुकूमत गिर जाती है, तो आपका तो मुस्तकबिल फिर तारीख है। इत्तेहाद देखो तंजीला, इत्तेहादी कभी हुकूमत को नहीं छोड़ेंगे, नाराजगी आपने जगह पे, ठीक है, लेकिन जो टास्क हमने उठाया है मुत्तहिदा तौर पे, मैंने आपको बता दिया कि नेब के इदारे को दुरुस्त करना है। नेब के इदारे में हमने क्या किया, अदालतों ने जो हिदायत दी थी अपने फैसलों में दे रहे थे कि पार्लियामान को ये करना चाहिए, हमने वो किया। जो कुछ वो किया जो बजाते खुद इमरान खान ने अपने ऑर्डिनेंस के जरिए लाए थे, कुछ हमने वो किया। और साफ और शफाफ इलेक्शन इंशाअल्लाह ताला 1 साल बाद, 4 साल जो पीटीआई का हुकूमत रहा है, इस मुल्क के अवाम हमारे 1 साल की हुकूमत के और पीटीआई के 4 साल की हुकूमत के मुआवजा करे। अगर हमारी कारकर्दगी 1 साल की खराब रही, अगर लोगों को ये महसूस नहीं हुआ कि ये 1 साल में मुल्क आगे बढ़ा है, तो बेशक हमें ठीक है। राजा साहब, क्या कंक्लूजन है आपका? अच्छी कारकर्दगी थी, बेशक उनको वोट दे दे, लेकिन मैं आपको कहता हूं कि पाकिस्तानी अवाम समझ गए हैं कि अदालतों ने साथ दिया, मीडिया ने साथ दिया। ठीक हो गया जी, ठीक हो गया। आप कह रहे हैं सबने साथ दिया, इस वजह से पीछे लेके चले गए, तो ये मुल्क को नहीं चला सकते। जी राजा साहब, क्या है मुस्तकबिल पाकिस्तान का सियासी आज के हालात पे, जब हम बैठे हैं, इमरान खान साहब सड़कों पे हैं, एक बहुत बड़ा जलसा कर रहे हैं? देखिए 17 जुलाई को जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं, ये बड़ी डिफाइनिंग मोमेंट्स होंगी, और ये डिफाइनिंग मोमेंट्स होंगी कि पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल एक कल्चर है, पाकिस्तान में जो इलेक्टोरल एक सिस्टम है, और पाकिस्तान में जो इस्टेब्लिशमेंट या जो कि हुकूमती मशीनरी है, उसका इस्तेमाल किस हद तक होता है। क्योंकि पीटीआई को अगर अभी तक वो एक मॉडरेट स्टांस लेके चल रहे हैं, अभी तक वो कह रहे हैं कि जनाब इसको दुरुस्त कर लीजिए, अभी भी वक्त है, लेकिन अगर इस 17 जुलाई को वाकई ही इस बड़े पैमाने पे आवाम के वोटों के साथ खिलवाड़ हुआ, धांधली हुई, तो फिर हम समझते हैं कि खान साहब फिर एक बहुत एग्रेसिव मोड में आएंगे, और वो मोड जो ठीक हो गया। राजा आमिर अब्बास साहब बहुत शुक्रिया, शाहिद रिंद साहब, अखुनज़ादा चट्टान साहब, आज की गुफ्तगू आपने सुनी जी। आज इमरान खान साहब जो खिताब करेंगे, कल उसका तज्जिया करने की कोशिश करेंगे, और आइंदा की कुछ जो सूरत हाल बन रही है बाई इलेक्शन की, मज़ीद इस पर बात करेंगे। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।